is open to participate in any neutral, transparent, and credible investigation. Any attempt to stop, reduce, or divert the flow of water would be responded to with full force and might. बेबुनियाद इल्जाम तराशी का खेल बंद किया जाए। पाकिस्तान की पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात में ताउन की पेशकश। भारत ने पानी रोकने या किसी भी मुहिम जुई की कोशिश की तो पूरी कुव्वत से जवाब देंगे। वजीर आजम ने खबरदार कर दिया, कहा पानी हमारी लाइफलाइन है, समझौता नहीं हो सकता। हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी न समझा जाए। मुल्क की खुद मुख्तारी सालमियत की हिफाजत की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। कश्मीरी अवाम को हक़ खुद इरादियत देना होगा। कश्मीर पाकिस्तान की शहरक करार। अफगानिस्तान के साथ पुरअमन और मुस्तहकम ताल्लुकात की ख्वाहिश का इजहार। अफगान हुकूमत से फितना अल खवारिज के हाथों अपनी सरजमीन के इस्तेमाल को रोकने का मुतालबा। दुश्मन किसी गलत फहमी में ना रहे, वतन का दिफा करना जानते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का मुल्क दुश्मनों को पैगाम। कहा, हमारा मजहब, रिवायात, सोच और अज़ाइम हिंदुओं से यकसर मुख्तलिफ हैं। दो कौमी नजरिया हमेशा से पाकिस्तान के वजूद की बुनियाद रहा, किसी को रत्ती भर शक नहीं। भारत का मीडिया प्रोपेगेंडा करके तारीख मसख नहीं कर सकता। सिपाही सालार के दलेराना नारे पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद ने पूरे मुल्क में नई रूह फूंक दी। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में पासिंग आउट परेड मेहमान खुसूसी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुआयना किया। तकरीब में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, विफाकी वज़रा, गैर मुल्की सिफारतकारों, आला सिविल और अस्करी हुकाम की शिरकत। पहलगाम हमले की गैर जानिबदार तहकीकात का मुतालबा। पाकिस्तान ताउन के लिए तैयार है। गेंद अब भारत के कोर्ट में है। वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जाफर एक्सप्रेस हमले की भी आलमी तहकीकात पर जोर। मोहसिन नकवी ने कहा, भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी में मुलव्विस है, शवाहिद मौजूद हैं। 3 दिन के दौरान 7 IEDs धमाकों की कोशिशों को नाकाम बनाया गया। कलदम, BLA और रॉ मुख्तलिफ नहीं, एक ही नाम है। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की भारत को हजम नहीं हो रही। न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू में ख्वाजा आसिफ ने कहा, कशीदगी को बढ़ाना खित्ते के लिए तबाहकुन साबित होगा। भारत अरसे से सिंध तास मुआहदे से निकलना चाहता है। पहलगाम हमले को जवाज बनाकर मुआहदा सबूताज करने की कोशिश की गई। भारत के जारहाना इक़दामात पाकिस्तान ने दोस्त मुमालिक को एतमाद में ले लिया। इसहाक डार से चीनी सफीर की मुलाकात, खित्ते की बदलती सूरत हाल पर बातचीत। दोनों रहनुमाओं का करीबी रवाबित और मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक। इसहाक डार से बरतानवी हाई कमिश्नर की मुलाकात, इलाकाई अमन यकीनी बनाते हुए कौमी मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ का आज़म। नायब वज़ीर आज़म का सऊदी अरब, तुर्की, ईरान और आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारजा को टेलीफोन, कौमी सलामती कमेटी के फैसलों से आगाह किया। कहा, पाकिस्तान किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देगा। पहलगाम हमले की आड़ में इल्जामात का ड्रामा। डोनाल्ड ट्रंप ने नोटिस तक न लिया। पाक भारत कशीदगी दो तरफा मामला करार। दोनों ममालिक मसाइल का हल खुद निकाल लेंगे। अमरीकी सदर की सहाफियों से गुफ्तगू। ट्रंप पाक भारत कशीदगी की तारीख से ला इल्म, ताल्लुकात की तलखी को 1500 बरस पुराना करार दे दिया। पहलगाम में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में मुसलमानों के खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश बेनकाब। मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों की ज़मीनों पर कब्जे और इमलाक में शुमार करने का सिलसिला जारी। 5 घरों को बारूदी मवाद से उड़ा दिया। नई दिल्ली और दीगर शहरों में इंतहा पसंदों के कश्मीरियों पर हमले। 56 बेगुनाह पाकिस्तानी भारतीय एजेंसियों के पास कैद। मोदी सरकार की जानिब से एक और फॉल्स फ्लैग ड्रामा रचाए जाने का इम्कान। भारतीय इंटेलिजेंस और फौज को नाकामी क्यों हुई? साबिक फौजी अफसरान और अवाम के सख्त सवालात, लेकिन मोदी सरकार के पास कोई जवाब नहीं। भारत की आबी जारहियत और फलस्तीनियों पर इसराइली मजालिम नामंजूर। जमात इस्लामी की कॉल पर मुल्क गिर हड़ताल। छोटे बड़े शहरों में एहतजाज। लाहौर में बेशतर कारोबारी मराकज़ बंद। कराची में जुज़वी हड़ताल। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा, पहलगाम वाक़या भारत का ड्रामा है, दुनिया के सामने बुरी तरह एक्सपोज हो गया। भारतीय जारहियत के खिलाफ पूरी कौम एक है।
بھارت کی آبی جارحیت دریائے جہلم میں پانی چھوڑ دیا. آزاد کشمیر میں درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال. دریائے جہلم کی سطح معمول سے 7 سے 8 فیٹ بلند. دریا کنارے قائم واٹر ریسکیو اسٹیشن سے کشتیاں اور دیگر سامان محفوظ مقام پر منتقل. ایس ٹی ایم اے کی عوام کو دریا سے دور رہنے کی ہدایت. جب سے یہ مودی سرکار آئی ہے نا, یہاں سے کام بہت زیادہ خراب ہونا شروع ہوا ہے. پٹاخہ پڑ جاتا ہے وہاں پہ پاکستان. بھئی کیوں پاکستان؟ کوئی ثبوت ہی دکھا دو یار کہ پاکستان نے, جیسے ہم نے آپ لوگوں کو ثبوت دکھایا ہے, ایک ابھی بھی ہمارے پاس ہے, ایک کو ہم نے چائے پلا کے واپس بھی کر دیا آپ لوگوں کے پاس. مودی نے ہمیشہ مسلم مخالف کارڈ کھیلا. وہاں پٹاخہ پھٹتا ہے تو بھی نام پاکستان کا آتا ہے. بھارت کے پاس ثبوت ہے تو سامنے لائے. شاہد آفریدی کی انتہا پسند بھارتی حکومت پر کڑی تنقید. کہا کھیلوں کو سیاست سے دور رکھا جائے. چیمپئنز ٹرافی میں بھارتی بورڈ چاہتا تھا ان کی ٹیم پاکستان آئے, لیکن مودی کی نیت ہی ٹھیک نہیں. پنجاب حکومت کا پہلی ایئر لائن سروس شروع کرنے کا اعلان. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ایئر پنجاب پروجیکٹ کی منظوری دے دی. 4 طیارے لیز پر لیے جائیں گے. لاہور سے راولپنڈی تک بلٹ ٹرین بھی چلے گی. سفر 2 گھنٹے میں طے ہوگا. مریم اورنگزیب کو پاکستان ریلوے سے اشتراک کا ٹاسک دے دیا. لاہور کے لیے ای سی او ٹورزم کیپٹل 2027 کا اعزاز. مریم نواز خوش. کہا تاریخی ورثے اور رنگا رنگ ثقافت کے ساتھ لاہور دنیا کے استقبال کے لیے تیار ہے. صوبے کی خوبصورتی دنیا کے سامنے لے کر آئیں گے. امید ہے آئی ایم ایف کے ساتھ یہ آخری پروگرام ہوگا. حکومت کی مثبت پالیسیز سے معیشت مستحکم. اصلاحات کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے. رائٹ سائزنگ اور پنشن معاملات میں اصلاحات ترجیح ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں پریس کانفرنس. پاکستان کرپٹو کونسل اور ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے درمیان معاہدہ. وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا ترسیلات زر میں ڈیجیٹائزیشن کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. بانی پی ٹی آئی عملہ کیس کے مرکزی ملزم نوید کو 2 دفعات کے تحت عمر قید کی سزا. گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی عدالت نے فیصلہ سنا دیا. نئی نہروں کے خلاف خیرپور ببلو بائی پاس پر وکلا کا دھرنا. منصوبہ ختم ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری ہونے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان. دھرنے کے باعث قومی شاہراہ 9 روز بھی بند. ٹریفک معطل ہونے کے باعث عوام اور ڈرائیورز پریشان. کروڑوں روپے مالیت کے جانور منڈی نہ پہنچ سکے. ایران کے شہر بندر عباس کی بندرگاہ میں زوردار دھماکہ. 6 افراد جاں بحق، 500 سے زائد زخمی. کئی عمارتیں اور گاڑیاں تباہ. دھماکے کے بعد شہید رجائی بندرگاہ میں آگ بھڑک اٹھی. وزیراعظم شہباز شریف کا اظہار افسوس. کہا دکھ کی گھڑی میں ایرانی حکومت اور عوام کے ساتھ ہیں. غزہ میں صہیونی درندگی کی انتہا. مغربی علاقے پر بمباری. 10 فلسطینی شہید. 24 گھنٹوں میں 45 شہادتیں. ورلڈ فوڈ پروگرام کے پاس خوراک کا ذخیرہ ختم. غزہ کے شہری قحط سے دوچار. اونروا کی سرحد پر کھڑے 3000 ٹرکس کو غزہ میں داخلے کی اجازت دینے کی اپیل. پوپ فرانسس کی آخری رسومات ادا. سینٹ پیٹرز اسکوائرز میں امریکی صدر اور عالمی رہنماؤں سمیت ہزاروں افراد کی شرکت. پوپ فرانسس کی وصیت کے مطابق سینٹ میری قبرستان میں تدفین. آخری رسومات میں فلسطینی پرچم بھی لہراتے رہے. اور پی ایس ایل کا لاہور میں ایک اور ٹاکرا. ملتان سلطانز کی قلندر کے خلاف بیٹنگ جاری. 3 وکٹوں پر 100 رن بنائے. شاہین آفریدی کی ٹیم کو ایونٹ میں تیسری فتح درکار. رضوان 11 کو دوسری جیت کا انتظار.